शौहर रोज मुझे अपने हाथों से शकरकंदी खिलाता। शकरकंदी खाते ही जिस्म में अजीब सुरूर की लहर सी उठती और गहरी नींद आ जाती। सुबह उठती तो हालत काफी बिखरी सी लगती। एक रोज शकरकंदी छुपा कर खुद आंखें बंद कर लेट गई। थोड़ी देर बाद मेरे तो होश उड़ गए जब कमरे में लंबी लंबी मूंछों वाला आदमी। शादी की पहली रात मेरे शौहर ने मुझसे पूछा कि तुम्हें खाने में क्या पसंद है। मैंने फौरन कहा कि शकरकंदी। शौहर ने इस बात को ऐसे दिमाग में बिठाया कि फिर कभी शकरकंदी हमारे घर से खत्म ना हुई। वो खत्म होने से पहले ही नई शकरकंदी ले आता था और मुझे अपने हाथों से खिलाता था। और फिर कुछ ऐसा हुआ जिसे बयान करने से मुझे इतनी तकलीफ होती है कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं। ये कहानी तब शुरू हुई जब वसीम का मेरे लिए रिश्ता आया। वो पेशे के लिहाज से दर्जी था, कुछ खास पढ़ा लिखा भी नहीं था। मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन मेरी अम्मा को वो हर लिहाज से पसंद था। दरअसल मेरे इनकार की बड़ी वजह ये थी कि वसीम की पहली बीवी का इंतकाल हो चुका था। वो हमारे मोहल्ले में ही रहता था और पूरे मोहल्ले वाले उसकी शराफत के गुण गाते थे। वो धीमी आवाज में बात करता था और बड़े बुजुर्गों को आते जाते सलाम करता था। और तो और वो मोहल्ले की बूढ़ी औरतों की खैर खैरियत भी घर जाकर दरियाफ्त करता था। वो हमारे मोहल्ले में अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ आया था, लेकिन फिर कुछ अरसे के बाद उसकी बीवी मर गई। वो बहुत रोया था। उसे अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत थी। वो पागलों की हद तक उससे प्यार करता था। और ये बात मुझे मेरे भाई ने बताई थी, क्योंकि जब से वसीम हमारे मोहल्ले में आया था मेरा भाई अपने सारे कपड़े उसी से ही सिलवाता था। वो बड़े कपड़े सिलाई करता था और बड़ा माहिर दर्जी था। उसके सिले हुए कपड़ों की बहुत तारीफ करते थे। मेरी अम्मा खुद बहुत अच्छी दर्जन थी। उन्हें 25 सालों का तजुर्बा था, लेकिन वसीम दर्जी के सिले कपड़े देखकर अम्मा भी दंग रह जाती थी। भाई बताता था कि वसीम दर्जी अपनी बीवी से मोहब्बत करता है, क्योंकि जब उसके पास जाओ वो अपनी बीवी की ही तारीफ करता रहता है। कभी उसके खाने की तारीफ तो कभी अक्लमंदी की तारीफ। और मैं भाई से चिढ़कर कहती थी कि तुम्हारा ये दोस्त वसीम दर्जी एक नंबर का जन मुरीद है, तभी हर वक्त अपनी बीवी का जिक्र करता रहता है। दरअसल मेरे भाई की वसीम दर्जी से बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी और फिर एक दिन पता चला कि वसीम दर्जी की बीवी का इंतकाल हो गया। ये खबर क़यामत से कम नहीं थी, क्योंकि वसीम दर्जी की अपनी बीवी से मोहब्बत मिसाली थी और उससे सभी वाकिफ थे। मुझे उसकी बीवी की मौत का दिल से अफसोस हुआ था और वसीम दर्जी के इस मौके पर हालत देखने वाली थी। वो तो पागल हो गया था, जैसे कह रहा था मुझे मेरी बीवी के साथ ही दफना दो। जब मैंने ये खबर सुनी तो मैंने दिल से एतराफ़ किया कि वाकई वसीम दर्जी की बीवी बहुत खुशकिस्मत थी जो उसे ऐसा शौहर मिला था। पहले पहल तो वसीम दर्जी बहुत रोता था। उसने दुकान भी काफ़ी दिन बंद रखी। मोहल्ले वाले उसका बहुत एहसास करते और उसका ख्याल भी रखते थे। गांव वालों की मदद से वसीम दर्जी ही इस सदमे से निकल आया और उसने अपना काम शुरू कर दिया। अब उसने अपना ध्यान मोहल्ले वालों की खिदमत में लगा दिया। कपड़े सिलाई के अलावा भी अगर मोहल्ले वालों को कोई काम होता तो वसीम दर्जी फौरन हाजिर हो जाता। मोहल्ले की औरतें उसे अपना बेटा समझने लगी थी। कोई बूढ़ी औरत बीमार हो जाती तो वसीम दर्जी फलों का शॉपर उठाए फौरन हाजिर हो जाता। वसीम दर्जी से मेरा सामना उस वक्त हुआ जब अम्मा की तबीयत खराब थी और वसीम दर्जी मेरे भाई के साथ घर आया था अम्मा की अयादत के लिए। उन्हीं दिनों मेरा एक रिश्ता आया हुआ था। लड़का अनपढ़ था और फैक्ट्री में काम करता था। मुझे पता नहीं था कि वो बाहर अम्मा के पास बैठा है। मैं ऊंची ऊंची आवाज में अपना गुस्सा निकाल रही थी कि मेरे लिए ये अनपढ़ जाहिल और गंवार मर्द ही बचे हैं क्या। वैसे तो मैं अम्मा के लिए दलिया बना रही थी, लेकिन मेरा गुस्सा बर्तनों पर उतर रहा था। खट फट की आवाजें बाहर तक जाती थी और मैं इसीलिए ऊंचा ऊंचा बोल रही थी कि अम्मा सुन लें। और फिर मैंने दलिया बनाकर और अपनी सारी भड़ास निकालकर जब किचन से बाहर कदम रखा तो बाहर चारपाई पर अम्मा के साथ वसीम दर्जी को बैठे देखा। मैं तो साकित रह गई और फिर मेरा सर शर्मिंदगी से झुक गया कि उसने मेरी सारी बकवास सुन ली थी। मैंने उसे सलाम किया और अम्मा को दलिया पकड़ाकर वापस किचन में आ गई। मेरा दिल धक धक कर रहा था। अम्मा भी खिफत का शिकार थी। कुछ ही देर के बाद मेरा भाई आ गया। उसके हाथ में खाने पीने की चीजें थी। मैं जानती थी ये वसीम दर्जी के लिए आई थी, चुनाचा मैंने चाय बनाई और खाने पीने का सामान उनके सामने रख दिया। मैंने महसूस किया था कि वसीम दर्जी की नजरें मुझ पर जमी हुई थी। वो बड़े नामहसूस अंदाज में मेरी एक एक हरकत को नोट कर रहा था। और फिर ये इंकशाफ तब हुआ जब वसीम दर्जी का मेरे लिए रिश्ता आया। मैं तो हक्का बक्का रह गई थी कि ऐसा तो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मैं कतन एक दर्जी की बीवी बनने पर राजी नहीं थी। दूसरी बीवी तो हरगिज़ नहीं,
لیکن میرا بھائی اور اماں اس رشتے سے خوش تھے۔ ان کے مطابق وسیم درزی جیسا لڑکا چراغ لے کر ڈھونڈنے پر بھی نہیں ملتا، اور اب مجھے سمجھ آیا تھا کہ وہ اس دن مجھے ایسے کیوں گھور رہا تھا۔ میں خوب چیخی چلائی اور روئی پیٹی، مجھے وہ بالکل بھی قبول نہیں تھا، اور اماں مجھے کہتی ہیں کہ تم جیسی بدتمیز لڑکی کو وہ سب کچھ جاننے کے باوجود قبول کر رہا ہے، اس پر تم شکر مناؤ، ورنہ جتنی تم بد اخلاق ہو کوئی تمہاری جانب دیکھے بھی نہ۔ اماں کی بات سن کر مجھے تو آگ ہی لگ گئی، اور میں خوب چیخی کہ اسے کس نے کہا ہے کہ وہ مجھ جیسی بد اخلاق لڑکی سے شادی کرے، جائے کوئی اپنے جیسی ڈھونڈے جو گھر گھر جا کر لوگوں کی خدمتیں کرتی پھرے۔ لیکن میرے چیخنے چلانے اور بولنے کا اماں پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ میری شادی کا ویسے بھی ان دنوں ان پر بھوت سوار تھا، ان کا بس چلتا تو آج ہی مجھے اس کے گھر رخصت کر دیتی، کیونکہ وہ میرے غصے اور میرے چیخنے چلانے سے تنگ آ چکی تھی۔ ویسے تو میں شروع سے ہی کوئی بد اخلاق لڑکی نہیں تھی، مجھے ایسے حالات نے بنا دیا تھا۔ میں نے پرائیویٹ ایف اے کیا تھا، میں اچھی خاصی قبول صورت لڑکی تھی، لیکن ہمارے گھر روز میرا کوئی نیا رشتہ آ جاتا، کبھی کسی بوڑھے کا، کبھی کسی ان پڑھ کا، کبھی کسی رکشہ چلانے والے کا۔ میں ان سب سے تنگ آ چکی تھی۔ ہر بار رشتہ آنے پر اماں سوچنے لگ جاتی اور مجھے آگ لگ جاتی کہ میرے لیے صرف یہ رکشہ چلانے والا بوڑھے ہی رہ گئے ہیں کیا؟ کوئی اچھی نوکری کرنے والا پڑھا لکھا لڑکا کیوں نہیں؟ پر انسان جتنے بھی ہاتھ پاؤں مار لے اسے وہی ملتا ہے جو اس کی قسمت میں ہوتا ہے، اور میری قسمت میں وسیم درزی ہی تھا۔ میرے لاکھ رونے پیٹنے پر بھی اماں نے اس سے میرا رشتہ کر دیا۔ محلے والوں کو پتہ چلا تو سب کو میری قسمت پر رشک آیا، جبکہ کوئی مجھ سے پوچھتا میری کیا حالت تھی۔ خیر، وقت گزرتا گیا اور وسیم درزی جو کہ اب میرا منگیتر تھا، اس نے مجھ سے بات کرنے کی بڑی کوشش کی۔ وہ چند دنوں بعد میرے لیے نیا تحفہ بھیجتا اور پھر موبائل بھیجا گیا۔ ایک دن میں نے رکھ لیا، ہماری بات چیت شروع ہوئی تو مجھے پتہ چلا کہ وہ اتنا برا نہیں تھا جتنا مجھے لگتا تھا۔ اسے بات کرنے کی تہذیب تھی، اس کے لہجے میں مٹھاس تھی، اور وہ مجھ سے محبت بھی کرنے لگا تھا۔ وہ میری خواہشوں کا خیال رکھنے لگا تھا۔ بالآخر مجھے بھی وہ پسند آ ہی گیا۔ یہ نہیں کہ مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی، ہاں بس میں نے اسے اپنے شوہر کے طور پر قبول کر لیا تھا، اور یہ بات کہہ کر اس نے میرا دل جیت لیا کہ میں تمہیں شادی کے بعد آگے پڑھنے کی اجازت دوں گا، اور پھر ہماری شادی ہو گئی۔ دلہن بن کر میں کسی ہور سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ شادی کی پہلی رات وسیم مجھے دیکھتے ہی ساکت ہو گیا۔ اس نے اپنی محبت کا اعتراف کیا، اور تبھی اس نے مجھ سے پوچھا کہ تمہیں کھانے میں کیا پسند ہے۔ اس وقت سردیاں تھیں اور شکرکندی کا موسم تھا جو مجھے بہت پسند تھی، تو میں نے بول دیا کہ مجھے شکرکندی پسند ہے۔ اس رات میں جو اس بات پر خوش ہو رہی تھی کہ مجھے اتنی محبت کرنے والا شوہر ملا ہے، میں نہیں جانتی تھی کہ وہ میری بربادی کی شروعات تھی۔ وسیم روز شکرکندی لاتا، کبھی کبھی تو ہفتے بھر کی ایک ساتھ ہی لے آتا، اور وہ ختم ہونے سے پہلے ہی اور لے آتا۔ مجھے تو ویسے ہی شکرکندی پسند تھی، چنانچہ وسیم مجھے اپنے ہاتھوں سے شکرکندی کھلاتا۔ اس کی محبت سے میں مسرور ہو جاتی۔ ایک دن ایسے ہی شکرکندی کھا کر مجھے عجیب سا احساس ہوا، میری آنکھیں بوجھل تھی اور میرا جسم ٹوٹ رہا تھا۔ میں نے وسیم کا ہاتھ تھاما اور پھر مجھے ہوش نہ رہا۔ صبح اٹھی تو سارا کمرہ عجیب حالت میں بکھرا ہوا تھا، اور ساتھ والے کمرے سے مشین چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں گئی تو دیکھا وسیم کپڑے سلائی کر رہا تھا۔ میں نے پوچھا تم کب اٹھے؟ کہتا بس ابھی اٹھا ہوں، سوچا یہ سوٹ ہی پورا کر دوں۔ مجھے اس کی بات پر پیار آیا، اور پھر یہ سلسلہ رکا نہیں۔ وہ روز مجھے شکرکندی کھلاتا اور میں کھاتے ہی سو جاتی۔ صبح اٹھتی تو میرے جسم پر کہیں نہ کہیں ایک چھوٹا سا کٹ لگا ہوتا، جس میں مجھے جلن کا احساس ہوتا۔ اب مجھے شکرکندی بری لگنے لگی تھی، کیونکہ میں اسے روز روز کھا کھا کر اکتا سی گئی تھی، پر وسیم کے ہاتھوں کھانے پر مجبور تھی۔ میں نے اسے ایک دو بار منع بھی کرنا چاہا، لیکن وہ مجھے تھوڑی سی لازمی کھلا دیتا۔ میری عادت تھی میں رات کو اپنا کمرہ صاف کر کے سوتی تھی، لیکن صبح اٹھتی تو کمرہ بکھرا ہوتا، جسم پر چھوٹا سا زخم بھی ہوتا۔ جانے کیوں اب مجھے وہم سا ہونے لگا، اب شوہر پر شک ہونے لگا تھا۔ بھلا ایسے کیسے مجھے شکرکندی کھاتے ہی نیند آ جاتی ہے بنا کسی وجہ کے؟ اور پھر ایک دن شام میں وسیم باہر گیا ہوا تھا گھر کا سودا سلف لینے۔ تب اس سے ملنے اس کا ایک دوست آیا۔ اس نے کہا کہ میں نے وسیم سے ملنا ہے۔ میں نے اسے اندر آنے کے لیے کہا اور اسے اپنے کمرے میں بٹھایا اور وسیم کو فون کرنے چلی گئی۔ دوست کا سنتے ہی وسیم نے کہا کہ میں ابھی آ رہا ہوں، لیکن وہ آدمی ملنے آیا تھا کہ اس کی ضروری کال آ گئی۔ وہ چلا گیا، لیکن جانے سے پہلے مجھے یہ کہہ کر گیا کہ رات کو دھیان سے سویا کرو۔ مجھے اس کی بات بڑی عجیب سی لگی، غصہ بھی آیا تھا۔ اس کے جاتے ہی وسیم گھر آ گیا۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ میں نے اسے بتایا کہ تمہارا دوست چلا گیا ہے۔ اس نے اس بات پر غصہ کیا اور مجھے ڈانٹا۔ مجھے حیرت ہوئی کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ مجھے اب شک ہونے لگا تھا، وہ آدمی مجھے یہ کیوں کہہ رہا تھا کہ رات کو دھیان سے سویا کرو۔ 2 دن ایسے ہی گزر گئے اور پھر تیسرے دن میں نے سوچ لیا کہ میں جان کر رہوں گی کہ رات کو کیا ہوتا ہے۔ میں نے شکرکندی منہ میں ڈال لی پر کھائی نہیں
और आंखें बंद करके लेटी रही। वसीम कमरे से बाहर चला गया। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि जब एक आदमी कमरे में आया। वो मेरी जानिब बढ़ा। मेरा तो जैसे दिल अटक गया। दिल किया अभी उठ जाऊं, और तभी वसीम भी कमरे में आया। उसने आते ही कहा कि ये मेरा 7वां शिकार है। इसके चेहरे पर अजीब सी शैतानियत थी। तुम जरा बाहर इंतजार करो, जब जिस्म के हिस्से अलग अलग हो जाएंगे मैं तुम्हें बुला लूंगा। और मुझे अपना दिल फटता हुआ महसूस हुआ। वो आदमी बाहर चला गया और वसीम मेरी जानिब बढ़ा। मैंने पट से आंखें खोल ली। मेरी आंखों में खौफ था और वसीम मुझे देखकर बौखला गया। इससे पहले कि मैं कुछ वहां से भागती, उसने मुझे दबोच लिया और पास पड़ी हुई कैंची मेरे सर पर मारी। मेरा ज़हन तारीकियों में डूबता चला गया। जब होश आया तो पता चला कि मैं पूरे 6 माह कोमा में रही, और वो आदमी मेरे सामने था जो वसीम का दोस्त बनकर उससे मिलने आया था। उसने जब वसीम की कहानी सुनाई, उसे सुनकर मेरी रूह तक लरस गई। दरअसल वसीम एक साइको था, एक साइको किलर जो लड़कियों को मारता था। वो उनसे शादी करता और फिर उन्हें मार देता और फिर किसी और शहर चला जाता। उसने ऐसे ही अब तक 6 लड़कियों को मारा था। उसकी वजह यह थी कि पहले वो जनाना कपड़े सीता था। वो एक सीधा साधा लड़का था। उसे अपनी एक ग्राहक से प्यार हो गया जिसने उसका खूब फायदा उठाया और ये कहकर छोड़ दिया कि अपनी औकात देखो, तुम एक दर्जी हो। उसने पूरे मोहल्ले के सामने चीख चीख कर उसकी बेइज्जती की और उस पर इल्जाम लगाया कि ये मुझसे जबरदस्ती कर रहा था। मोहल्ले वालों ने वसीम को खूब मारा और उसे वहां से निकाल दिया। वसीम इस वाक़े के बाद पागल हो गया। उसने अपनी शनाख्त बदल ली। सबसे पहले उसने उसी लड़की को मारा, फिर वो नए शहर जाता, किसी नए मोहल्ले में, और घर घर घूमकर पता लगाता कि कौन सी लड़की ज्यादा चीखती थी और उसे ही निशाना बनाता। शादी के पूरे 40 दिन बाद वो लड़की को मार देता और उसके सारे आज़ा निकाल कर एक आदमी को दे देता जिसे उसने अपने साथ में लाया हुआ था, और उसको अपनी मरी बीवी का मुंह न देखने देता। वो इतना खतरनाक था ये किसी को भी अंदाजा नहीं था। वो शख्स पुलिस वाला जो उस दिन घर आया था, और वो छुपा कर एक छोटा सा कैमरा कमरे में लगा गया था क्योंकि उसे वसीम पर शक हो गया था और वो कई सालों से वसीम की तलाश में था। वसीम अब पकड़ा जा चुका था। मैं महफूज थी। मैं मौत के मुंह से बचकर आई थी। इस वाक़े के बाद मैं पूरे साल तक नॉर्मल नहीं हो पाई। अम्मा और भाई ने मुझसे माफ़ी भी मांगी। ये अम्मा की दुआएं थी जिन्होंने मुझे बचा लिया, वरना मेरा हशर भी बाकी लड़कियों जैसा होता। वो शख्स मासूम इंसान के रूप में शैतान था। मैंने अपने तमाम पिछले रवैयों की अम्मा से माफ़ी मांगी और फिर मज़ीद 2 साल गुजरने के बाद मैंने उसी पुलिस वाले से शादी कर ली जिसने कैमरे में सब देखकर मुझे बचाया था। मैं अब जिंदगी में बहुत खुश हूँ, लेकिन आज भी वसीम दर्जी का ख्याल मेरी नींद उड़ा देता है। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत दे।